अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सवेरा के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। नाज़रीन, जैसे कि आज हम सब जानते हैं बहुत ही रहमतों वाला और बरकतों वाला दिन है जुमातुल मुबारक, और आज के दिन हमें कुछ काम सर अंजाम डेफिनेटली लाजमी देने चाहिए, जिनमें गुस्ल करना, पाक साफ़ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दुरूद पाक का कसरत से विर्द करते रहना, नमाज की पाबंदी करना और इसके साथ साथ दुआ भी करना। दुआ की जहाँ तक हम बात करते हैं, कहते हैं दुआओं में बहुत ही ज़्यादा ताकत होती है, दुआ बहुत असर रखती है। तो हमें अपने साथ साथ सबके लिए सबको अपनी दुआओं में याद रखना चाहिए। क्या पता आपकी दुआ से किसकी किस्मत बदल जाए, किसकी मुश्किल जो है वो आसान हो जाए। और आज का हमारा मौजू भी इसी से रिलेटेड है कि जब हम दूसरों के लिए कुछ अच्छा करते हैं, दूसरों के लिए अच्छा सोचते हैं, तो हमें अपने लिए सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती। यानी कि हकूकुल इबाद की आज बात की जाएगी। हकूकुल इबाद की क्या अहमियत है, क्योंकि कहते हैं ना कि हम बहुत ज़्यादा मुश्किलात में, हम बड़ी दुआएं कर रहे हैं, बड़ी इबादतें कर रहे हैं, लेकिन वो कबूल नहीं हो रही, मंजूर नहीं हो रही, हमारी मुश्किलात जो है वो आसान नहीं हो रही। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ अपने लिए अच्छा सोच रहे होते हैं, हम सामने वाले के लिए कहीं ना कहीं दिल में कहीं ना कहीं कुछ ऐसी खोट ज़रूर रखे बैठे होते हैं कि उस दुआ का हम पे कोई असर नहीं होता। जब तक आप हकूक़ल्लाह तो आप पूरे कर रहे हैं, बट हकूक़ुल इबाद कहीं ना कहीं आपने कोताही छोड़ दी, तो डेफिनेटली वो हर्जाना हमें ख़ुद पे भुगतना पड़ जाता है। तो हकूक़ुल इबाद कौन से हैं, उनकी जो भरपाई है वो कैसे करनी चाहिए, क्योंकि हकूक़ुल इबाद को उसकी बर वक्त अदायगी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हमें हकूक़ हासिल करना तो आते हैं, बट हकूक़ अदा करना हम भूल जाते हैं, उसमें लापरवाही बरतना शुरू कर देते हैं। और मौजूदा सूरत हाल में यही हमें देखने में आ रहा है कि हम बात करते हैं हकूक़ों की, हम बात करते हैं फ़राइज़ की, बट क्या हम मौजूदा दौर के अंदर इस मुआशरे में हकूक़ुल इबाद है उनको पूरा कर पा रहे हैं या फिर नहीं? और अगर नहीं पूरा कर रहे तो कैसे पूरा करना चाहिए? कुरान और सुन्नत की रोशनी में हकूक़ुल इबाद की क्या अहमियत है और बर वक्त अदायगी के क्या इसमें अहकामात जारी किए गए हैं, क्या फ़रमाया गया है हकूक़ुल इबाद के बारे में कि हकूक़ुल्लाह पूरा करने के साथ साथ हकूक़ुल इबाद की क्या अहमियत है। इस पे भी इन डिटेल बात की जाएगी। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन उससे पहले बात करते हैं मौसम की कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 19 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं लाहौर की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 20 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कराची का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 37 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 22 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, पेशावर का हवाला आपको बताते चलें, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 20 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, रुक करते हैं कोयटा का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल, और अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब उनका तारुफ करवाते हैं, ताकि आज के इस मौजू का आगाज़ किया जाए कि हकूक़ुल इबाद को समझना, जानना, पहचानना कितना ज़रूरी है। और मौजूदा जब दौर की हम बात करते हैं, मुआशरे के अंदर हम सब लोग रह रहे हैं, तो सबके हकूक़ हैं, सबके फ़राइज़ हैं, तो उनकी बर वक्त अदायगी कितने ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके साथ साथ हम बात करते हैं सिर्फ इंसानों के हकूक़, इंसानों के नहीं, जानवरों के भी हकूक़ होते हैं, उन पर जुल्म ना ढाया जाए, उनका ख्याल रखा जाए। तो इस पे आज हम इन डिटेल बात करेंगे। जल्दी से मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। जी, सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, जी आप इस्लामिक स्कॉलर हैं ज़ुबैदा खातून। अस्सलाम वालेकुम। सर सवेरा में खुशामदीद। शुक्रिया जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमाएं, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं, नाहिदा राजपूत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर सवेरा में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। आप दोनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन,
آپ کو بھی بتاتے چلیں، اگر آج کے اس موضوع پہ آپ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، یا پھر ہمارے ایکسپرٹ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں حقوق العباد سے متعلق، تو لائیو کال کے ذریعے ضرور جوائن کیجیے گا۔ نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں۔ جی زبیدہ صاحبہ، آپ کی طرف آتے ہیں۔ آج حقوق العباد کی اہمیت پہ بات کی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے بتائیں کہ حقوق العباد ہیں کون کون سے اور ان کی کتنی زیادہ اہمیت ہے قرآن و سنت کی روشنی میں؟ بہت شکریہ کہ آپ نے دعوت دی اور اتنے اہم موضوع پر دعوت دی۔ دراصل حقوق دو قسم کے ہیں، ایک تو حقوق اللہ ہیں اور دوسرے حقوق العباد ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے جو حقوق ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے اختیار میں رکھا کہ چاہوں گا تو معاف کر دوں گا اور چاہوں گا تو سزا دوں گا۔ لیکن جہاں تک حقوق العباد کا تعلق ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے سارا اختیار اپنے ہاتھ میں نہیں رکھا، کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ بندوں کے جو حقوق ہیں ان میں اگر ہم نے کوئی کوتاہی کی ہے، کمی کی ہے، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے تو وہ اس وقت تک معاف نہیں ہوگی جب تک کہ وہ بندہ معاف نہیں کرے گا، کہ جس کے حقوق میں ہم نے کوتاہی کی ہے۔ تو اگر ہم قرآن کی طرف آتے ہیں تو قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ، کہ انسان اپنی جان کا ذمہ دار ہے، اپنے مال کا ذمہ دار ہے، اس پر اس کو حق دیا گیا ہے، لیکن اس میں کہا گیا کہ ان کے مالوں میں دوسروں کا بھی حق ہے۔ پھر اسی طرح سورۃ معارج کے اندر جہاں ایمان والوں کی صفات بیان کی گئی ہیں تو وہاں پر یہ کہا گیا کہ وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ، کہ ان کے مالوں میں سائل اور محروم کا ایک مقرر حق ہے۔ پھر اسی طرح سے آگے ہم چلتے ہیں، سورۃ روم کے اندر فرمایا گیا وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمَسْكِينَ وَابْنِ السَّبِيلِ، کہ تم قرابت والوں کو ان کا حق دو اور مسکین کو ان کا حق دو اور مسافروں کو ان کا حق دو۔ یعنی یہ مختلف قسم کے حقوق ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم پر لازم کر دیے ہیں کہ ہم ان حقوق کی ادائیگی کریں۔ تو جب ہم حقوق کے چیپٹر کو دیکھتے ہیں تو اس میں پوری ایک دنیا ہے اور بڑی وسعت لیے ہوئے ہیں یہ حقوق و فرائض کا جو چیپٹر ہے۔ اور آج کل کے دور کا ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم حقوق کی بات تو بہت کرتے ہیں لیکن فرائض کی بات نہیں کرتے، حالانکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دونوں چیزوں کو پیرالل رکھا ہے کہ ایک کے حقوق دوسرے کے فرائض ہیں اور دوسرے کے حقوق پہلے کے فرائض ہیں۔ تو ان میں بیلنس اس وقت تک قائم نہیں ہوتا جب تک کہ ایک طرف تو ہم اپنے حقوق کو جانتے ہوں اور دوسری طرف ہمیں اپنے فرائض سے بھی آگاہی ہو کہ جو دوسروں کے حقوق ہیں وہ دینا بھی ہم جانتے ہوں، کہ اگر ہم لینا جانتے ہیں تو ہم دینا دوسروں کے حقوق دینا بھی جانتے ہوں کہ کس کے کتنے حقوق ہیں ہمارے اوپر، وہ ہمیں کس طریقے سے ادا کرنے بالکل بہت ضروری ہے۔ جہاں اور ہم اپنا اس کے لیے جی اب آپ کی بات مزید ضرور آگے کنٹینیو کریں گے چونکہ وقت پہ بھی بریک پہ بھی ہم نے جانا ہے، لیکن ہمیں جوائن کیجیے ہماری ایک نعت خواں ہیں صالحہ خان۔ السلام علیکم، سرسورہ میں خوش آمدید۔ مزید بھی اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی ویلکم بیک ناظرین، سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے کہیں گے آپ کو خوش آمدید۔ مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ حقوق العباد کی کیا اہمیت ہے، کیسے ہم پہچانیں حقوق العباد کون کون سے ہیں، ہماری کیا ذمہ داری ہے کہ کتنی جلدی ہم حقوق العباد جو ہیں ان کو ادا کریں اور لوگوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچائے، کوئی ان پہ بہتان نہ لگائیں، کوئی کسی لحاظ سے بھی کہ اللہ کا بندہ آپ کی وجہ سے پریشان نہ ہو، آپ کی وجہ سے وہ کسی مشکلات کا شکار نہ ہو۔ بڑھتے ہیں ہماری جو نعت خواں ہیں صالحہ خان، ان سے درخواست کرتے کہ خوبصورت سا کلام پیش کریں، بسم اللہ کیجیے۔ اللہ اللہ
اللہ اللہ آمنہ کا جایا ہے گود میں حلیمہ کی آمنہ کا جایا ہے گود میں حلیمہ کی دیکھو چاند اترا ہے گود میں حلیمہ کی دیکھو چاند اترا ہے گود میں حلیمہ کی اللہ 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 ہر ادا نرالی ہے مصطفیٰ کے بچپن کی ہر ادا نرالی ہے مصطفیٰ کے بچپن کی معجزات والا ہے گود میں حلیمہ کی معجزات والا ہے گود میں حلیمہ کی دیکھو چاند اترا ہے گود میں حلیمہ کی اللہ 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 جھک گیا ہے خود کعبہ آمد پیغمبر پر جھک گیا ہے خود کعبہ آمد پیغمبر پر کعبے کا بھی کعبہ ہے گود میں حلیمہ کی کعبے کا بھی کعبہ ہے گود میں حلیمہ کی دیکھو چاند اترا ہے گود میں حلیمہ کی اللہ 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 فرش بھی فدا جس پر عرش بھی فدا جس پر فرش بھی فدا جس پر عرش بھی فدا جس پر ایسا ماہ طیبہ ہے گود میں حلیمہ کی ایسا ماہ طیبہ ہے گود میں حلیمہ کی دیکھو چاند اترا ہے گود میں حلیمہ کی
गोद में हलीमा की। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। नाहिदा साहब, आपकी तरफ बढ़ते हैं। हकूक़ुल इबाद, हम सब जानते हैं कि बंदों के हकूक़ हमने अदा करने, हकूक़ फ़राइज़ की बर वक्त अदायगी, पाबंदी बहुत लाजम है। इसके बावजूद, सब कुछ जानने के बावजूद भी मुआशरे के अंदर बहुत फुक़दान इस चीज़ का नज़र आता है कि हम अपने जानते हैं हकूक़ के फ़लाँ बंदे ने हमारे हकूक़ जो है वो अदा करने, बट अगले के भी हकूक़ हैं, हमने अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने हैं। तो सोसाइटी के अंदर ये फुक़दान क्यों नज़र आ रहा है? क्या इसके पीछे वजह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। सबसे पहले देखने और तमाम सुनने वालों को रबीउल अव्वल की ये मुबारक साअतें इंतहाई जो है मुबारक हो, और फिर आज जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन सबको मुबारक हो। महविश, आपने बात की हकूकुल इबाद की, तो जो ऑटोमेटिकली जो अब बात आपने की, मैं उसी की तरफ जो है वो डायरेक्टली जाऊंगी कि हम जिनको हकूक कहते हैं वो अगले बंदे के फ़राइज़ होते हैं। फॉर एग्जांपल, वालिदैन के हकूक हैं तो वो ऑटोमेटिकली औलाद के फ़राइज़ हो गए। तो इसी तरह जो औलाद के हकूक होते हैं वो वालिदैन के फ़राइज़ हो गए। इसी तरह फिर तमाम हकूक की दर्जा बंदी जो है वो इसी तरह जो है जारी रहती है। तो इस्लाम ने जो जब हकूक की दर्जा बंदी की, उसको लिस्ट आउट किया, तो सबसे पहले इनफरादी हकूक रखे। एक बजाते इंसान, एक बजाते एक अकेला नफ्स, उसके क्या हकूक हैं, और उन इनफरादी हकूक में जो सबसे पहले इस्लाम हमें राइट देता है वो है तहफ़्फ़ुज़ जान का हक, तहफ़्फ़ुज़ ज़िंदगी का हक। और उस तहफ़्फ़ुज़ ज़िंदगी के हक में भी जब अगेन दर्जा बंदी होती है तो उसमें जो पहले नंबर पे हक आता है वो ये है कि किसी इंसान को अल्लाह पाक ने ये इजाज़त नहीं दी कि वो किसी दूसरे की जान ले या फिर वो अपनी जान ले। बिल्कुल। अब ये अगर हम दोनों चीजें देखें तो हमारी सोसाइटी में ये अब कसरत से पाई जा रही है। बिल्कुल ऐसे ही। सुसाइडिंग देखें आप, लोग अपने बच्चों का कत्ल कर रहे हैं, खुद को जो है वो सुसाइड कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं, मार रहे हैं खुद को। इस्लाम ने इससे भी मना फरमाया है कि तुम जो हो तंग दस्ती के बायस ना तो अपनी औलादों का कत्ल करो ना अपना कत्ल करो। इसी तरह अल्लाह पाक ने फरमाया कि जिसने एक जान ली गोया उसने पूरी इंसानियत की जान ली, और जिसने एक जान को बचाया उसने गोया पूरी इंसानियत को बचा लिया। अब आप देखें, जैसा कि हमने बात की सुसाइडिंग की और खुद को मारने की, इसी तरह हमारे मुआशरे में जो है वो कत्ले आम जो है वो तो जोर पकड़ रहा है। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, जहाँ पे हमारी जो है वो इंसानी हकूक की इतनी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस कायम है। हम लोग जो है, अब आज हम लोग टीवी शो पे बैठ के टॉक कर रहे हैं राइट्स के बारे में, लेकिन इसी सोसाइटी में आए दिन जो है कितना बुरे तरीके से कत्ले आम हो रहे हैं। हम इंसान को इंसान तक नहीं समझ रहे। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, तो अगर हम जो है बिल्कुल स्टार्ट पे में हम लोग आके रुक गए हैं इनफरादी हकूक पे, अभी तो उसके बाद तो लिस्ट है एक इसकी राइट्स की। हकूक, इनफरादी हकूक है, इज्तिमाई हकूक है, इक्तिसादी हकूक है, मुआशी हकूक है, बिल्कुल बेशुमार हकूक है। एग्जैक्टली, बिल्कुल आपकी बात को रियासत जो है उसने पकड़े जाना है। बेशुमार हकूक है, आपकी बात को मजीद भी आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का। देखते रहें सच सवेरा। नाज़रीन, सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से कहेंगे आपको खुशामदीद। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि हकूक़ुल इबाद की कैसे पहचान की जाए और हकूक़ुल इबाद की बर वक्त अदायगी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, और मुआशरे मौजूदा दौर के अंदर मुआशरे में क्या हम इस पर अमल कर रहे हैं या फिर नहीं, और अगर अमल नहीं करें तो इसके पीछे वजूहात क्या हैं, कैसे अमल दरामद करना चाहिए। क्योंकि हकूक़ अल्लाह तो माफ़ हो जाएंगे, बट हकूक़ुल इबाद की मुआफ़ी तब तक नहीं मिल सकती जब तक वो बंदा हमें माफ़ नहीं करेगा।
تو ڈیفینیٹلی اس کی اہمیت کو بر وقت سمجھنا، ٹائملی سمجھنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ بھی اس موضوع پہ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں یا پھر کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں ہمارے ایکسپرٹ سے، لائیو کال کے ذریعے جوائن کیجیے گا، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے۔ زبیدہ آپا، آپ کی طرف بڑھتے ہیں۔ جیسے ناہیدہ صاحبہ نے بھی بات کی کہ بہت سارے بے شمار حقوق ہیں، بٹ ہم انفرادی حقوق پہ آ کے رک گئے ہیں۔ جب ہم آگے نہیں بڑھیں گے، تمام حقوق کو نہیں سمجھیں گے، جو کہ قرآن و سنت میں بھی بار بار اس کی بات کی گئی ہے، بار بار بیان کیا گیا ہے کہ حقوق اللہ معاف کیے جائیں گے، حقوق العباد نہیں۔ تو یعنی کہ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تو معاشرے میں ہم کیوں عمل نہیں کر رہے؟ ہماری تعلیم میں کمی ہے، ہماری پرورش میں کمی ہے، بیان کیجیے گا۔ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ نے خود ہی نشاندہی کر دی اس بات کی طرف کہ تعلیم میں کمی ہے اور تربیت میں کمی ہے، کہ تربیت کا ایک بہت بڑا ادارہ والدین تھے، بالکل گھر سے شروع، اور گھر سے شروع ہوتی ہے تربیت۔ اب والدین نے وہ تربیت چھوڑ دی، بہت کچھ تو ہمیں ہمارے والدین نے سکھایا، اور اس کے بعد آگے ہم چلتے ہیں تو آگے ہمارے باقی ادارے ہیں جو ہمیں تعلیم و تربیت دینے والے ہیں۔ تو اس وقت ایجوکیشن کا تو بہت دورہ ہے اگر دیکھا جائے، مگر یہ کہ تربیت کا پہلو اس کے اندر سے نظر انداز کر دیا گیا ہے کہ ایجوکیشن کو بالکل یہ نہیں سمجھا جا رہا کہ یہ بھی تربیت کے لیے ہے۔ بالکل، اور اس میں خاص طور پر جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ معاشرے کے اندر یہ حقوق کیوں نہیں ادا کیے جا رہے، تو اس کی بڑی وجہ دینی تعلیمات سے ہمارا آگاہ نہ ہونا ہے۔ کہ پہلے والدین کو یہ بھی بڑی فکر ہوتی تھی کہ بچے قرآن پڑھیں اور قرآن کی سمجھ ہو، احادیث سنائی جاتی تھیں، انبیاء کے قصے سنائے جاتے تھے، لیکن آج کل یہ کچھ بھی نہیں ہے کہ نہ قرآن سے آگاہی ہے، نہ حدیث سے آگاہی ہے۔ اور ہم ربیع الاول کے مہینے سے اس وقت گزر رہے ہیں، تو اس میں جو سب سے بڑا فیکٹر ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت متاخرہ ہے، بالکل، کہ جس سے ہمیں آگاہی ہوگی۔ آپ کی ذات کو ہم دیکھیں گے تو اس سے ہم سیکھیں گے کہ ہم نے ان حقوق العباد کو کیسے ادا کرنا ہے۔ تو جب اس سیرت سے آگاہی نہیں ہے، سنت سے آگاہی نہیں ہے، تو ہم حقوق العباد کی ادائیگی کیسے کریں گے؟ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ کو اگر ہم دیکھیں تو وہ ہمیں ہلا دینے کے لیے کافی ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ جانتے ہو مفلس کون ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں، کہ اور ہم تو مفلس اس کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہوتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا مفلس وہ شخص ہے کہ جس نے بہت سی نیکیاں کی ہوں گی، نمازیں پڑھی ہوں گی، روزے رکھے ہوں گے، حج اور عمرے کیے ہوں گے، بہت کچھ نیک اعمال کیے ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ہی کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پہ لعن طعن کی ہوگی، کسی کا دل دکھایا ہوگا، کسی کا مال کھایا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ جو حقوق العباد کے اندر کوتاہیاں کی ہوں گی اس بندے نے، تو روز قیامت اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کو کہ جن کے حقوق میں اس نے کوتاہی کی ہوگی ان کو اجازت دے گا کہ وہ اس کی نیکیاں لے جائیں، چونکہ قیامت والے دن بدلہ دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا سوائے نیکیوں کے۔ بالکل بالکل ایسے۔ اور پھر آپ نے سوالیہ انداز میں، بڑے مؤثر انداز میں یہ بات فرمائی کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ وہ اس کے نامہ اعمال میں کوئی نیکی باقی رہنے دیں گے؟ کہ وہ جن کے اس نے حقوق ادا کرنے تھے اور نہیں کیے، اور زیادتی کی جن کے اوپر اس نے، تو وہ اس کی ساری نیکیاں لے جائیں گے اور وہ شخص خالی ہاتھ رہ جائے گا، تو میری امت کا مفلس وہ شخص وہ ہوگا۔ تو یہ کتنی بڑی بات ہے، بالکل دل دہلا دینے والی بات، دل دہلا دینے والی بات ہے کہ اگر ہم نیکیاں کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں ہم تو بڑے متقی پرہیزگار ہیں، اگر ہم حقوق العباد میں کوتاہیاں کر رہے ہیں تو حقوق العباد میں وہ کوتاہی ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ اللہ کے عذاب سے مثال کے طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حقوق کے اندر ہی والدین کے حقوق سب سے پہلے آتے ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنی زیادہ تاکید کی ہے کہ اگر ان میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں بوڑھے ہو جائیں ان کو اف تک نہ کہو، اور ان کے ساتھ احسان کا رویہ اختیار کرو۔ اور آج کل دیکھیں ان کو اولڈ ہاؤس بھیج دیا جاتا ہے، ان کو بہت سارے کیسز آپ نے دیکھے ہوں گے کہ والدین کے ساتھ کتنی بد سلوکی سے پیش آ رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ ڈیفینیٹلی ہمارے جو اسلامی تعلیمات کی کمی ہے۔ ناہیدہ صاحبہ اسی بات کو آپ کی طرف میں لے کے آتی ہوں کہ ہماری تعلیم میں کمی ہے، ہم دینی تعلیم کی طرف نہیں جا رہے، اخلاقیات کی کمی ہمارے اندر پائی جا رہی ہے، اور سب سے پہلی درسگاہ ماں کی گود ہوتی ہے۔ تو ہماری مائیں جو ہیں وہی ہماری جو تربیت ہے اس میں کوتاہی برت رہی ہیں کہ ہمیں
ہمیں آگے بڑھ کے یہ تمام پرابلم فیس کرنی پڑی؟ اس کا جواب مجھے چاہیے ہوگا، لیکن بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے کہیں گے آپ کو خوش آمدید۔ اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ حقوق العباد کو سمجھنا، پہچاننا اور اس پہ عمل کرنا کتنا ہی زیادہ ضروری ہے، اور حقوق العباد کی کتنی ہی زیادہ اہمیت ہے ہماری زندگی میں، اور کتنا ہی ضروری ہے کہ اپنے بچوں کو بھی اس کی تعلیم دی جائے، کیونکہ موجودہ معاشرے کے اندر، موجودہ دور کے اندر اس کی بہت ہی زیادہ ہمیں کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس ٹاپک کے اوپر آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، کوئی سوال کرنا چاہیں یا پھر اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے۔ نہیدہ صاحبہ، بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے میں نے سوال کیا تھا کہ ہمارے اندر اخلاقیات کی کمی ہے، ہم کسی کا خیال نہیں رکھتے، حقوق کی بروقت ادائیگی ہم نہیں کرتے، اور اس میں سب سے پہلے جو درسگاہ ہے وہ ڈیفینیٹلی ماں کی گود ہے۔ معاشرے میں تو ہم بعد میں نکلتے ہیں، استاد کے پاس تو ہم بعد میں جاتے ہیں، بٹ جو پہلا استاد ہے وہ ہماری ماں ہوتی ہے۔ تو یہ کیا جو اخلاقیات کی کمی دیکھنے میں آ رہی ہے، ہم دینی تعلیم کی طرف نہیں جا رہے، اس کے پیچھے بیسک وجوہات کون سی آ رہی ہیں؟ جی بالکل، بہت ہی جو ہے اہم ٹاپک کی طرف آپ نے نشاندہی کی کہ والدین کے حقوق اور والدین کے فرائض بیسیکلی آپ نے فرائض پہ بات کر رہی ہیں کہ آج ہمارا معاشرہ جو بگاڑ کی طرف جا رہا ہے یا معاشرہ بگڑ چکا ہے، اس کی سب سے جو بڑی وجہ کیا ہے کہ گھر سے تربیت نہیں ملتی۔ ٹھیک ہے، باہر سے بچہ وہ تو آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اسکول میں جا کے کیا سیکھ رہے ہیں ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، ہم اپنے بچے کے ساتھ نہیں ہوتے، لیکن وہ 3 سے 4 سال کا عرصہ جو آپ کے بچے نے آپ کی گود میں گزارا ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ آپ اپنی اولاد کو کیا دے رہے ہو، آپ اپنی اولاد کو کیا سکھا رہے ہو، اور جو ہے اللہ پاک کا بھی تو حکم ہے کہ اپنی اولاد کو جو ہے وہ 2 چیزیں ضرور سکھاؤ، ایک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، حضور کی اہل بیت کی محبت، اور دوسرا کیا، قرآن سے محبت، قرآن کو اچھے طریقے سے پڑھنا سکھاؤ۔ تو یہ ہم لوگوں نے تو، مجھے اب یہاں پہ میں علامہ کا شعر میں نہ پڑھوں تو بالکل زیادتی ہوگی کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ ہم نے جب قرآن اور سنت کو چھوڑ دیا، ہم نے جب قرآن کے رستے کو چھوڑ دیا، تو آج دیکھیں ہمارا معاشرہ کہاں پہ کھڑا ہے۔ جب تک ایک ماں کی بہترین تربیت نہیں ہوگی، اسی لیے تو کہتے ہیں نا، آپ نے اگر ایک مرد کو تعلیم دی تو آپ نے فقط ایک مرد کو تعلیم دی، لیکن اگر آپ نے ایک عورت کو تعلیم دی تو آپ نے گویا ایک پورے معاشرے کو، ایک نسل کو تعلیم دی۔ تو اس لیے جب بھی اپنے لیے مرد حضرات بھی سن رہے ہیں، اپنی شریک حیات کا چناؤ کریں تو پڑھی لکھی خاتون کا چناؤ کریں اور دیکھیں کہ اس کا اسلام کے ساتھ کتنا لگاؤ ہے۔ اب یہ بہت ہم لوگ جو ہیں بالکل اپنے ہمارا ٹاپک آج کا اتنا وسیع ہے کہ ہم شاید اس کو نہیں کور کر پائیں گے اس کو بالکل بھی۔ تو ہم لوگ جو ہیں، ہماری پریفرنسز جو ہے نا وہ بدل چکی ہیں۔ ہم نے کس چیز کو جو ہے وہ فرسٹ پریورٹی پہ رکھنا ہے، اس چیز کو ہم نے بالکل جو ہے وہ کر دی ہے۔ اب جو چیز پریورٹی پہ رکھنے والی ہے اس کو بالکل ڈاؤن لیول پہ لے آئے ہیں، اور جو چیز پریورٹی پہ ہم نہیں رکھنے والی چیز تھی اس کو ہم بالکل فرسٹ پریورٹی پہ لے آئے ہیں۔ ہم وہ خوبصورتی تو دیکھ لیتے ہیں، ہم صورت تو دیکھتے ہیں، ہم سیرت نہیں دیکھتے۔ تو اولاد ہماری جو آج کی مائیں ہمیں سن رہی ہیں، تو خدا را اپنے بچوں کی تربیت اس طرح سے کریں کہ انہوں نے آگے جا کے معاشرے کا حصہ بننا۔ ہم جو ہے نا ایک کمہار کی مانند ہے ہم خواتین، ہم چاہیں تو اپنی اولاد کو جس طرح سے ڈھال لیں، اس کو جس شیپ میں ڈھال لیں، اس کو جیسا بنا دیں، جیسے آپ ہوں گی ویسی آپ کی اولاد ہوگی۔ یہ تو ہے، اس سے تو ہم چاہے لاکھ نظریں چرائیں، ہم جو ہے اس ریالٹی سے نہیں ہٹ سکتے۔ بالکل بالکل ایسے ایگزیکٹلی اس بات سے ہم کبھی بھی اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے کہ ہماری جو تربیت کا آغاز ہے وہ ماں سے ہوتا ہے۔ ماں ہماری پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ حقوق العباد کی پہچان ہمیں ماں نے کروانی ہے۔ سوسائٹی کے اندر سروائیو کیسے کرنا ہے یہ ہمیں گھر سے ہم سیکھتے ہیں۔ مزید بھی اس پہ ان ڈیٹیل بات کی جائے گی، لیکن چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے اس سے پہلے سالیہ آپ سے درخواست ہے خوبصورت سا کلام پیش کیجیے، بسم اللہ کریں۔ حضور
बहार आप से है, मैं बेकरार, मैं मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी। कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, ये हाज़री का सबब बार बार आपसे है, ये हाज़री का सबब बार बार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी। स्याहकार हूँ आका, बड़ी नदामत है, स्याहकार हूँ आका, बड़ी नदामत है, कसम खुदा की ये मेरा वकार आपसे है, कसम खुदा की ये मेरा वकार आपसे है, मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह।
वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से कहेंगे आपको खुशामदीद। अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि हक़ूक़ुल इबाद की पहचान कैसे की जाए और बर वक्त अदायगी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है और हमारे मुआशरे की कितनी ही ज़्यादा ज़रूरत बन चुका है कि हम हक़ूक़ को बर वक्त अदा करें, क्योंकि अगर हम अपनी आखिरत को बेहतर बनाना चाहते हैं तो डेफ़िनेटली हक़ूक़ अल्लाह के साथ साथ हक़ूक़ुल इबाद का ख्याल करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस मौजू पर आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। ज़ुबैदा आपा, आपकी तरफ आते हैं। अगर हम आज के दौर की बात करें, आज के नौजवानों की बात करें या हर उस इंसान की बात करें जिस मुआशरे में सर्वाइव कर रहे हैं, हम बात करते हैं हम हक़ूक़ अल्लाह जो है बहुत अच्छे तरीके से अदा कर रहे हैं, नमाज रोज़ा ज़कात सब जो है हज उसकी तरफ हम जा रहे हैं, हक़ूक़ अल्लाह बहुत अच्छे से अदा हो रहे हैं, तो हक़ूक़ुल इबाद अल्लाह मुआफ़ कर देगा। खैर हक़ूक़ अल्लाह के साथ साथ हक़ूक़ुल इबाद की अगर हम बर वक्त अदायगी नहीं भी कर पा रहे तो कोई बात नहीं, हक़ूक़ अल्लाह तो पूरे हो रहे हैं। बट आप क्या समझती हैं कि हक़ूक़ अल्लाह को पूरा करने के साथ साथ जब हम हक़ूक़ुल इबाद की बर वक्त अदायगी नहीं कर रहे तो हक़ूक़ अल्लाह के कोई फ़ायदे होंगे हमें? मैंने इब्तिदा में भी ये बात रखी थी कि हक़ूक़ अल्लाह और हक़ूक़ुल इबाद जुड़े हुए भी हैं। ठीक है। और हक़ूक़ अल्लाह को अगर हम देखें तो अल्लाह की मर्जी है, वो चाहेगा तो माफ़ कर देगा। बिल्कुल ऐसे। लेकिन हक़ूक़ुल इबाद ऐसा एक चैप्टर है हक़ूक़ का कि जिसको अल्लाह ताला उस वक्त तक माफ़ नहीं करेगा जब तक कि वो बंदा माफ़ ना करे कि जिसके हक़ूक़ में हमने कोताही की है। फिर हक़ूक़ुल्लाह और हक़ूक़ुल इबाद किस तरह से जुड़े हुए हैं कि उसका अंदाज़ा हम इस हदीस मुबारका से कर सकते हैं जो बड़े प्यारे अंदाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तवज्जो दिलाई है कि रोज़े क़यामत अल्लाह तबारक ताला एक बंदे को बुलाएगा और वो उससे कहेगा कि ऐ मेरे बंदे, मैं प्यासा था, तूने मुझे पानी नहीं पिलाया। और बंदा कहेगा या अल्लाह तू तो रब्बुल आलमीन है, तू प्यासा कैसे हो सकता है? तो उसने कहा, तो अल्लाह तबारक ताला फरमाएंगे कि मेरा फ़लाँ बंदा प्यासा था, अगर तू उसको पानी पिलाता तो मुझे उसके पास पाता। बिल्कुल। फिर अल्लाह तबारक ताला उस बंदे से कहेंगे कि ऐ मेरे बंदे, मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया। बंदा फिर वही सवाल करेगा कि या अल्लाह तू तो रब्बुल आलमीन है, तू भूखा कैसे हो सकता है? तो अल्लाह तबारक ताला फरमाएंगे कि मेरा फ़लाँ बंदा भूखा था, अगर तुम उसको खाना खिलाते तो मुझे वहाँ मौजूद पाते। इसी तरह अल्लाह ताला लिबास के हवाले से सवाल करेंगे, इसी तरह अल्लाह ताला बीमारी के हवाले से सवाल करेंगे कि ऐ मेरे बंदे, मैं बीमार था, तूने मेरी इयादत नहीं की। बंदा फिर कहेगा या अल्लाह तू कैसे बीमार हो सकता है? रब्बुल आलमीन है, तू तो रब्बुल आलमीन है। और अल्लाह तबारक ताला फरमाएंगे कि मेरा फ़लाँ बंदा बीमार था, अगर तू उसकी इयादत करता तो तू मुझे वहाँ मौजूद पाता। क्या बात। अच्छा, ये चीज़ें हम ये समझते हैं माशरे के अंदर की मामूली चीज़ें। हाँ। बीमार है तो क्या ज़रूरी है कि उसकी इयादत की जाए या उसकी तीमारदारी की जाए? तो अगर कोई प्यासा है तो है ना, हम क्या करें? और अगर कोई भूखा है तो हम क्या करें? हालांकि कुरान के अंदर खाना खिलाने की इतनी ताकीद है और यहाँ तक कि ये कहा गया है कि वहाँ पे लोगों से पूछा जाएगा कि माशाल्लाह का कुम फी सकर, कि तुम्हें क्या चीज़ दोज़ख में ले गई? तो वो कहेंगे कि हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे और हम खाना खिलाने वालों में से नहीं थे। यानी एक तरफ अगर हक़ूक़ुल इबाद में कोताही करने वाले थे वो लोग कि जो नमाज अदा नहीं करते थे तो उनको जहन्नम के अंदर डाला जाएगा, तो दूसरी तरफ ये कहा कि जो भूखों को खाना नहीं खिलाते थे, माशरे के अंदर लोग ज़रूरतमंद थे, वो उनकी ज़रूरत पूरी नहीं करते थे, तो वो भी जहन्नम में जाएंगे। सही। कि अगर कोई फ़र्द हमारी ज़रूरत का मोहताज है, चाहे वो हमारे घर के अंदर कोई हो, चाहे हमारे वालिदैन हो, चाहे हमारे बच्चे हों, चाहे शोहर की बीवी हो या बीवी का शोहर हो, यानी जिसको भी हमारी मदद की ज़रूरत है। और हक़ूक़ुल इबाद की अदायगी का मतलब ये है कि हम उसकी मदद करें, बिल्कुल, ये हमारा आसानियाँ पैदा करें। बिल्कुल। और अगर हम किसी के लिए भी आसानी पैदा नहीं करते या बर वक्त किसी की मदद नहीं करते, फिर उसके बाद आपने बात की कि बर वक्त हक़ूक़ुल इबाद को अदा करना। देखिए अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा अहमियत रखी है कि मसलन निकाह में हक़ बहर को एक हक़ करार दिया ना औरत का। और इतनी सख्त बात है कि जो मर्द ये कहता है कि हक मैं अदा नहीं करूँगा, ये नीयत रखता है, तो उसका निकाह ही नहीं होता, वो तो ऐसे ही जैसे जना किया उसने। तो इतनी शदीद बात इसलिए कही गई है कि जो जिसका हक है वो उसको दो, वो उसको बर वक्त उसका हक की अदायगी की जाए। जैसे अभी हमने वो कुरान की आयत शुरू में सामने मैंने वाती ज़ुल क़ुरबा हक़्क़हू कि कराबतदारों का हक अदा करो। और फिर बड़ी प्यारी हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کی عمر لمبی ہو اور اس کے رزق میں برکت ہو تو وہ صلہ رحمی کرے. اور اسی طرح سبھی کے حقوق ہیں. پڑوسی کے حوالے سے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین مجھے اتنی تاکید کرتے رہے پڑوسی کے حوالے سے کہ میں نے سمجھا کہ اس کو وارث بنا دیں گے. اور یعنی کہ ہر انسان کے اپنے حقوق ہیں اور ان کی بروقت ادائیگی بہت ہی زیادہ ضروری ہے. ناہیدہ اپا آپ کی طرف آتے اسی بات کو آپ کی طرف لے کر آتے کہ ہر انسان کے حقوق و فرائض ہیں. جہاں ہم حقوق کی بات کرتے ہیں وہاں ہمارے فرائض بھی ہیں, جہاں ہم دوسروں کے فرائض کی بات کرتے ہیں وہاں ہمارے حقوق بھی ہیں, لیکن بروقت ادائیگی نہیں ہو رہی معاشرے کے اندر. ہم اس پہ عمل پیرا نہیں ہو رہے, ہم عمل نہیں کر رہے. ہم بات تو کرتے ہیں کہ فلاں کے حقوق مجھ پہ ہیں, فلاں کے فرائض مجھ پہ ہیں, اس کو میں نے ادا کرنے, وہ صرف ہماری باتوں کی حد تک ہوتا ہے. ہم اس پہ عملاً اس پہ کوئی بھی ہمیں نظر نہیں آتا کہ ہم عمل کر رہے ہیں, کسی کے حقوق ہم ادا کر رہے ہیں. تو کیسے اپنے لوگوں کو اس حقوق العباد کی اہمیت جو ہے وہ بتائی جائے, سمجھائی جائے کہ حقوق اللہ کی جتنی اہمیت ہے اتنی ہی اہمیت حقوق العباد کی بھی ہے. اگر ہم آخرت کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, آخرت میں اپنی مغفرت چاہتے ہیں, تو دونوں چیزوں کو اہمیت, ان دونوں چیزوں کی سمجھنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل. ابھی حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی بات ہو رہی ہے. تو ہم لوگ جو ہے بہت زیادہ زور ہمارا جو مذہبی طبقہ کہہ لیں, ٹھیک ہے, کہ وہ بس نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, دیکھیں ہم اس کی طرف سے بھی انحراف کا شکار نہیں ہونا چاہتے. اب ایسا نہیں ہے کہ ہم بالکل ہی نماز, روزہ اور زکوٰۃ, حج ان سب کو چھوڑ دیں اور ہم کہیں کہ نہیں ہم نے تو صرف بندوں کے حقوق کا خیال رکھنا ہے. ہم نے بیلنس لے کے چلنا ہے, ٹھیک ہے. ہم نے دونوں چیزوں کو جب تک بیلنس لے کے, اور ہمارا اسلام تو ہے ہی متوازن کو پسند کرتا ہے نا, کہ ہر چیز میں جو ہے ایک توازن رکھا جائے. تو اسی طرح حقوق میں بھی توازن. ابھی وہ وراثت کے حقوق کی بات ہو رہی تھی, تو اگر ہم صرف وراثت کے حقوق پہ بات کریں تو ہم لوگ بیٹوں کو وراثت میں حصہ تو بڑے وہ گرم جوشی سے اور وہ دیتے ہیں, لیکن بیٹی کا حصہ ہم کہتے ہیں اس کو جہیز دے دیا, اس کو ہم نے اچھا پڑھا دیا تو بس یہ ہماری جو ہے وہ رائٹس اینڈ ڈیوٹیز پوری ہو گئی, جبکہ ایسا نہیں ہے. اور بیٹی کے جو ہے وہ باقاعدہ وراثت میں حقوق ہیں. اسلام نے جب حقوق دے دیے تو ہم بندے کیوں منع کر رہے ہیں؟ بالکل. اور بطور بیوی عورت کو جو ہے وہ وراثت میں حق حاصل ہے, بطور ماں, بطور بہن, بطور بیٹی. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ باقی چیزیں تو وہ بالکل جو ہے وہ ایک سائڈ پہ ہو جاتی ہیں. تو اسی طرح باقی حقوق کا بھی آپ اس طرح کہہ رہی ہیں کہ ہم لوگ جو ہے وہ صرف کہنے کی حد تک ہے, ٹھیک ہے, ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے. تو اب پھر ہم لوگ جو ہے نا واپس اپنی ساری ڈسکشن کو وہ ایک پوائنٹ اور 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ لے آئیں گے کہ تعلیم کی کمی, اور اسپیشلی قرآن اور سنت کی تعلیم کی کمی. اب ہم لوگوں نے قرآن اور سنت کی تعلیم کو بھی کیا کیا ہے, مدرسے کے ساتھ مشروط کر دی ہے کہ جو مدرسے کی تعلیم ہوگی صرف وہی قرآن اور سنت کی تعلیم ہوگی. جبکہ ہمارا بچہ تو بڑے ہائی فائی اسکول میں جاتا ہے جہاں پہ صرف انگلش بولی جاتی ہے. ہم جا کے وہاں پہ یہ چیک نہیں کرتے کہ آیا کہ ہماری اسلامی اقدار بھی بچے کو سکھائی جا رہی ہیں کہ نہیں سکھائی جا رہی. تو اگر ہم لوگ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھیں نا تو ہمیں لگتا ہے ہمارا پورے کا پورا معاشرہ بگاڑ کا شکار ہو چکا ہے. تو یہ جو ہے نا ایک بہت بڑی ضرورت ہے. اور پھر اگر ہم دیکھا جائے ایک بطور ریاستی شہری کے, تو ہمارے پہ بھی بہت سے حقوق ہیں جو ہماری ریاست پہ عائد ہوتے ہیں. یہاں پہ اگر میں سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو میں کوٹ نہ کروں تو وہ زیادتی ہوگی, کہ حضرت عمر فاروق نے فرمایا تھا کہ اگر فرات کے کنارے, بہت ہی مشہور آپ کی جو ہے یہ کوٹ ہے, کہ آپ اگر فرات کے نہرے کوئی کتا بھی بھوکا پیاسا مر جائے گا تو قیامت والے دن اس کی پوچھ گچھ عمر سے ہوگی. صحیح. اب آپ دیکھیں, ٹھیک ہے, ہم ایک جو ہے بطور سوشل ورکر تو ہم اپنے اوپر یہ ذمہ داری عائد کرتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے, لیکن اگر کوئی بھوکا مرے گا, اگر کوئی پیاسا مرے گا, اگر کوئی فاقہ کش ہے تو کیا ہے, اس کی ذمہ داری ڈائریکٹ ریاست پہ دی جائے گی. ایگزیکٹلی, اس کی ذمہ داری ہم پہ, ہم سے پوچھ گچھ ہوگی آخرت کے دن. مزید بھی ان ڈیٹیل بات کریں گے اپنے مہمانوں سے, لیکن وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا. دیکھتے رہیں سچ سویرا.
वेलकम बैक नाज़रीन, सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से कहेंगे आपको खुशामदीद। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था कि हक़ूक़ुल इबाद की पहचान कैसे की जाए और बर वक्त अदायगी कितनी ज़रूरी है और हक़ूक़ुल इबाद की कितनी ही ज़्यादा अहमियत है और मुआशरे में उस पर अमल करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इससे खुशियाँ बढ़ती हैं, ज़िंदगी खुशगवार होती है। ज़ुबैदा आपा आपकी तरफ आते हैं, चूँकि टाइम भी बहुत कम है हमारे पास। बहुत ही गहरी डिस्कशन भी हुई आज के हमारे इस मौजू पे। बात हमारी यहीं पे ख़त्म होती है कि हमारी तालीम में कमी है, तो अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने बड़ों को, पूरी जो खल्क़े कायनात है, जो लोग हैं, उनको कैसे दीन इस्लाम की तालीमात की तरफ लेकर आया जाए कि हमारी ज़िंदगी जो पुरसुकून गुजरेगी, ज़िंदगी जो खुशगवार गुजरेगी, वो इस्लाम की तालीमात हासिल करने से ही गुजर सकती है। बिल्कुल, कि हमारा अभी तक का जो तज्ज़िया था तो यही था कि माशरे में ख़राबियों की जड़ हमारा इस्लामी तालीमात से आगाह ना होना है। बिल्कुल। तो उसके बिल्कुल बरअक्स अगर हम इस्लाम की तालीमात की तरफ आ जाएंगे तो हमारे माशरे की ये ख़राबियाँ दूर हो जाएंगी, खुद दूर होना शुरू हो जाएंगी, खुद बहुत दूर होना शुरू हो जाएंगी और हुकूक में जो कोताहियाँ हो रही हैं तो वो कोताहियाँ दूर हो जाएंगी। बल्कि मैं तो ये समझती हूँ कि मैंने अमली ज़िंदगी में भी ये देखा कि चूँकि हमारा जो अहबाब तकरीबन इस्लाम को समझने वाले हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको ये देखा कि वो बड़े अच्छे तरीके से हुकूक की अदायगी कर रहे हैं अपने घरों के अंदर, वालिदैन के मामले में, अपनी बीवियों के मामले में और उन सारे मामलात में। और जहाँ ये इस्लाम की तालीमात नहीं है तो वहाँ पे कोताहियाँ हो रही हैं हर जगह, वालिदैन के हवाले से भी, बीवी बच्चों के हवाले से भी। तो मैं ये समझती हूँ कि हमारी असल कुरान है, कुरान की तालीम है। बेशक। और बुनियादी अदारा, जैसा कि हमने पहले भी बात की कि माँ है और वालिदैन हैं, तो वालिदैन को अपने बच्चों को इन सारी तालीमात की आगाही देनी चाहिए। बिल्कुल। दूसरे नंबर पे हमारे अदारे हैं कि बड़ा ये खुशकुन पहलू है कि अब कुरान की तालीम जो है उसको ज़रूरी करार दिया जा रहा है स्कूलों के अंदर, बहुत ज़रूरी बन चुका है, बल्कि बिल पास हो गया उसके लिए। तो बहुत ये गुड सिम्टम है, अच्छी बात है कि अगर इस बात की तरफ आया जा रहा है कि नाज़रा कुरान के बाद फिर कुरान का तर्जुमा भी पढ़ाया जाए अदारों के अंदर, तो वाक़ईतन फिर अदारे जो एक बड़ा हमारी तरबियत का ज़रिया है, अगर उनको हम तरबियत का ज़रिया बनाते हुए कुरान की तालीमात को, दीन की तालीमात को आम करें, तो उससे भी इंशाल्लाह एक आगाही पैदा होगी। और तीसरे नंबर पे हमारा मीडिया है, जो एक बड़ा अच्छा रोल अदा कर सकता है इस हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे दीनी प्रोग्राम होते हैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर, वेब चैनल्स के ऊपर, और जैसे आज भी हम बैठे हैं इसलिए बड़ी अच्छी बात है कि हर इंसान अगर अपना पॉजिटिव रोल प्ले करने लग जाए, बिल्कुल एक बड़ा अच्छा किरदार अदा कर रहा है दीनी मामलात की आगाही के हवाले से। एग्जैक्टली, बहुत ज़रूरी है कि हर इंसान अपना जो अहम रोल है वो प्ले करे। जी नहीं दा, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी बस देखने और सुनने वालों को यही कि जहाँ पे हम हुकूक अल्लाह का ख्याल करते हैं कि अल्लाह के हुकूक की अदायगी करनी है, वहीं पे अल्लाह के बंदों के हुकूक का भी ख्याल रखें। और इसका बहुत बड़ा रोल जो है वो हम जब तक हम खुद रोल मॉडल नहीं बनेंगे तब तक हमारा माशरा, हम दूसरों को तो नसीहत करते हैं और ख़ुद मियाँ फसीहत वाली बात जो है वो हम लोग अप्लाई कर देते हैं। तो जब तक हम अपने नफ्स से स्टार्ट, हम अपने आप से स्टार्ट क्यों नहीं करते, अपनी औलाद से स्टार्ट क्यों नहीं करते, तो उसके बाद फिर करते करते जो है वो हमारा माशरा जो है दुरुस्ती की तरफ चला जाएगा। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आपने वक्त दिया। सालिया आपका बहुत शुक्रिया, आपने भी वक्त दिया। और यकीनन नाज़रीन, हमें अपनी ज़िंदगी को अगर बेहतर बनाना है तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जहाँ हम दुनियावी तालीम हासिल करते हैं उसके साथ साथ दीनी तालीम का होना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और मुआशरे की बहुत अहम ज़रूरत बन चुकी है। दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे कुछ मुख्तलिफ मौज़ूआत लेकर, ताकि अपनी ज़िंदगी के लिए कुछ बेहतर काम सर अंजाम दिए जाए। इसी के साथ अपने होस्ट महविश चौधरी को इजाज़त दें, लेकिन उसके साथ साथ सालिया आपसे दरख्वास्त है कि जाते खूबसूरत सा इख्तितामी कलाम पेश करें। बिस्मिल्लाह कीजिए। नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से लाऊं, नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से लाऊं, दिल ये कहता है कि मैं पहले
नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से लाऊं। दिल ये कहता है कि मैं पहले मदीने जाऊं। नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से लाऊं। जिंदगी की इस मेराज में समझूंगा हुजूर। जिंदगी की इस मेराज में समझूंगा हुजूर। सामने गुंबदे खज़रा के अगर मर जाऊं। नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से लाऊं। मैं इसे भी करम में खास से ताबीर करूं। मैं इसे भी करम में खास से ताबीर करूं। सामने आपके दामन को अगर फैलाऊं। नात लिखने के लिए लफ्ज़ कहाँ से